अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा टूर जो है वो बहरीन से कलाम की तरफ है। तो आज का जर्नी बहुत खूबसूरत होने वाला है, तो आइए एंजॉय करते हैं। लेट्स गो फ्रेंड्स। बहरीन से गुजरते हुए खूबसूरत होटल जो कि खूबसूरत नज़ारे पेश कर रहे थे। पिछले साल आने वाले सैलाब और आफात की वजह से और सैलाबी रेलों की वजह से बहरीन के होटल सफ़े हस्ती से मिट गए थे, लेकिन खुदादाद की उन रहमतों और इन मुकामी लोगों की कोशिशों से ये होटल दोबारा तमीर किए जा चुके हैं, जो कि टूरिस्ट अपर पंजाब, जनूबी पंजाब और पूरे पाकिस्तान से जो तशरीफ़ लाते हैं उनके लिए सहूलियात के दरवाज़े एक दफ़ा फिर खुल चुके हैं। तो इसी खुशी हमारा सफ़र यहाँ से जारी था। तो हमारा ये सफ़र बहरीन से कालाम की तरफ था। बहरीन एक खूबसूरत छोटा सा टाउन नुमा शहर और साथ इसके बहता हुआ दरिया सावात। उन तमाम खूबसूरत लम्हात और नज़ारों को मैं एंजॉय करते हुए अपने सफ़र की तरफ रवां दवां था। और रास्ते में और होटल्स और तामीरात का काम भी नज़र आ रहा था। तो कहीं खूबसूरत लैंडस्केप और ब्यूटीफुल ग्रीनरी, तो कहीं इंफ्रास्ट्रक्चर। ये एक बहुत खूबसूरत और अमेजिंग व्यू थे। जब थोड़ा सा सफ़र जर्नी स्टार्ट हुआ तो कुछ आबिशारें नज़र आना शुरू हुईं, जो कि उस नदी के उस पार थीं। यकीनन मैं वहाँ जा नहीं सकता था, लेकिन दिल कर रहा था कि इन नज़ारों को एंजॉय किया जाए। लेकिन वहीं एक पुरानी कल्चरल लिफ्ट नज़र आई, जो कि मकामी लोगों ने अपनी मदद खुद बनाई। एक कार खड़ी की गई थी जिसका रेंट 200 रुपीज़ था, और वो इसको अपने अंदाज में चलाते और एक लेफ्ट नुमा कार उस जानब चल पड़ती और टूरिस्ट को वो वाटरफॉल एंजॉय करवा कर फिर वापस ले जाता। तो मेरे ख्याल में ये एक गुड आइडिया था मुकामी लोगों का कि टूरिस्ट को एंजॉय करवाया जाए। लेकिन ये चेयर लिफ्ट मुझे समझ नहीं आई कि कार तो फिक्स है एक जगह पे, लेकिन किस तरह नदी के उस पार जाएगी। लेकिन मेरा दोस्त फतेह बता रहा था कि ये एक मोटरनुमा वर्क करती है, और जब इसे स्टार्ट किया जाता है तो पुली नुमा लिफ्ट उस तरफ जाती है और सियाह वहाँ टूरिस्ट जाकर वाटरफॉल एंजॉय करते हैं और फिर वापस आ जाते हैं। तो यकीनन ये खूबसूरत चेयर लिफ्ट देखकर मेरा दिल बहुत खुश हुआ। और फिर मैंने अपने अपोजिट नज़र दौड़ाई तो पहाड़ों पर ग्रीनरी ही ग्रीनरी, और पहाड़ों के फिर उस पार खूबसूरत बर्फ़ पोश पहाड़, और साथ ये ग्रीनरी एक अट्रैक्शन क्रिएट कर रही थी। ये खूबसूरत नज़ारे और नीचे बहती नदियाँ एक लाजवाब मनाजर और एक खूबसूरत रास्ते क्रिएट करती और रवां दवां थी। इन तमाम चीज़ों को देखकर मैं बहुत एंजॉय कर रहा था। और रास्ते में जैसे जैसे सफ़र गुजरता गया तो एक पहाड़ पे बना घर नज़र आया। ये ऐसा लग रहा था कि ये भी किसी आफात का हादसात का निशाना बना होगा। तो फिर रास्ते में जैसे भी सफ़र आगे बढ़ा तो एक टूरिस्ट जो कि इस्लामाबाद से था, एक बुज़ुर्ग, उसकी कार एक छोटी सी खाई में गिरी हुई थी। तो मुकामी लोग उसकी हेल्प करना चाह रहे थे, लेकिन उसे गाइड नहीं कर पा रहे थे। लैंग्वेज बैरियर इनमें नुमाया था।
پھر ہم نے بھی اس بزرگ کی ہیلپ کی اور گاڑی کو گہری کھائی سے باہر نکالا تاکہ وہ اپنا سفر سٹارٹ کر سکے۔ یہ خوبصورت سفر اس کے بعد دوبارہ سے شروع ہو گیا اور بزرگ نے ہمارا شکریہ ادا کیا اور ہم چلتے بنے۔ لیکن فرینڈس، آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ جرنی بحرین سے کالام کی طرف اور اتنا دشوار کن پہاڑوں کے درمیان، لیکن روڈ کی حالت جو تھی وہ نہ خستہ حالی تھی نہ بہت زیادہ خراب تھی، لیکن اس قابل روڈ تھا کہ سفر کیا جا سکتا تھا، اور پانی کی آبشاریں اور ٹھنڈی ہوائیں ایسے لگ رہا تھا کہ وادی کالام میں مجھے ویلکم کر رہی ہیں۔ تو اس کے بعد جیسے آگے بڑھتے گئے تو بشمال ویلی نے مجھے ویلکم کیا اور درائے سوات میرے ساتھ ساتھ چلتا رہا۔ اسی آسنا میں ہم نے ایک پیٹرول پمپ پر اپنی کار کا رخ موڑا اور وہاں سے فیول ڈلوایا۔ فیول ڈلوانے کے بعد ہم اپنے سفر کی طرف روانہ ہوا۔ یقیناً یہ راستہ اتنا دشوار کن نہیں تھا، لیکن راستے میں آتے خوبصورت مقامات اس دشوار کن راستے کو اور آسان بنا دیتے۔ نہ جانے ایسا کیوں لگتا کہ ہم ایک جنت میں گھوم رہے ہیں، اور یہ خوبصورت نظارے ہمارے سفر کی تھکاوٹ کو بالکل دور کر رہے تھے۔ میں اپنے سفر میں اپنے دوست فتح محمد کے ساتھ آلٹو کار میں بیٹھا انجوائے کر رہا تھا، اور نہ جانے میں نے دیکھا کہ اتنے میں ہم کالام میں پہنچ چکے تھے۔ تو میرے دوست نے مجھے کہا، اے محمد، ہم نے لاسٹ ایئر فلاں ہوٹل پہ کھانے کھائے اور بہت مزہ آیا۔ تو میرے دل میں بھی ایک جستجو کریٹ ہوئی کہ میں بھی ضرور ان ہوٹلز پہ کھانے انجوائے کروں گا، اور اسی جستجو کو لے کر میرا سفر آگے بڑھتا گیا، اور جو اگلا پڑاؤ تھا وہ ہمارا وادی کالام میں تھا، اور اتنے میں ہم نے ایک خوبصورت ہوٹل ڈھونڈنے کی کوشش سٹارٹ کر دی۔ آیا کہ ہمارے جو باقی مہمان پیچھے دوسری کار پہ آ رہے تھے ان کے لیے آسانی پیدا کی جائے، اور ہم نے وادی کالام میں پہنچ کر ہوٹل کی تلاش شروع کر دی۔ ساتھ بحرین سے کالام تک کا میں اپنا سفر اختتام کرتا ہوں، اور ابھی ہم اس ولاگ کو یہیں پر اینڈ کرتے ہیں، اور کالام سے پھر آگے کا جرنی آپ لوگوں کے ساتھ سیر سلطان یوٹیوب چینل پہ شیئر کر دیا جائے گا۔ جزاک اللہ۔ اللہ حافظ۔